हेलो। जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन है ज़रा अपना नाम बताएं बेटा। बताएं कौन कौन ऑनलाइन है। जल्दी से एक एक मैसेज करें, मुझे पता लगे कौन कौन से स्टूडेंट्स ऑनलाइन है। 10 मिनट गुजर चुके हैं, अभी तक आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है। ओके ठीक है। काफ़ी वेट कर करके 15 मिनट्स गुजर चुके हैं और थोड़ा ओके जी। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग का जो हमारा सब्जेक्ट है उसका हम यूनिट 1 कवर कर चुके हैं। इंट्रोडक्शन टू कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग पढ़ा था, अभी हमने यूनिट 2 स्टार्ट किया है। यूनिट 2 स्टार्ट करना है। यूनिट 2 में जो है हम प्राइमरी हेल्थ केयर के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है जी। सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। इन द एंड ऑफ दिस presentations the students will be able to define PHC, primary health care, describe the concept of primary related health services, um, list the elements and principles of primary health care, explain the strategies of primary health care. जी आयशा रज़ाक, बेटा आप नोट्स का पूछ रहे हो, बिल्कुल आपको नोट्स मिल जाएंगे। लेकिन अभी थोड़ा सा इशू ये हुआ है कि जो आपका सब्जेक्ट है कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, उसका एलएमएस के ऊपर जो पोर्टल है, एलएमएस पोर्टल के ऊपर फ़िलहाल मुझे उसका एक्सेस नहीं मिला है। जैसे ही उसका एक्सेस मुझे उसको उसमें एनरोल करूँगी और फिर उस पर तमाम लेक्चर्स में शेयर कर दिया करूँगी आपके साथ पीपीटीज़। ठीक है? अभी वैसे भी हमारा जस्ट फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हुआ है, तो ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जितना मैं कोशिश करती हूँ आपको स्लोली लेके चलती हूँ, समझा के पढ़ाती हूँ, जितनी अंडरस्टैंडिंग होती है बहुत अच्छी बात है। बाकी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। नोट्स के लिए आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है बेटा? चलें, प्राइमरी हेल्थ केयर। WHO UNICEF held international conference in 1978 at Alma-Ata, Russia. The governments of 134 countries and many voluntary agencies called for a revolutionary approach to health care. The Alma-Ata Conference called for acceptance of the WHO goal for health for all by the year 2020 and proclaimed primary health care as a way to achieving health for all. अच्छा,
कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग आप लोग ऑब्वियसली जब नर्सिंग कर रहे होंगे, जनरल नर्सिंग, उसमें आपने पढ़ा होगा। किसी स्टूडेंट को कुछ याद है व्हाट वाज अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस हेल्थ फॉर ऑल बाय ईयर 2020? ये क्या प्रोग्राम था? कोई स्टूडेंट जिसने ये पढ़ा हो और उसे कुछ थोड़ा बहुत भी आइडिया हो, थोड़ा सा पहले ज़रा इंटरेक्शन हो जाए। कुछ आप लोगों को, किसी स्टूडेंट को आइडिया है तो ज़रा मेरे साथ जल्दी से शेयर कीजिए। किसी स्टूडेंट को कुछ याद नहीं है वाज व्हाट वाज अल्मा-अटा कॉन्फ्रेंस, हेल्थ फॉर ऑल क्या था? और स्टिल सिर्फ 9 स्टूडेंट्स प्रेजेंट हैं। कितनी बुरी बात है। चलें, अगर नहीं याद तो मैं ही बता देती हूँ आप लोगों को। डब्ल्यूएचओ ने हेल्ड करवाई थी एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, ठीक है? डब्ल्यूएचओ के अंडर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हेल्ड हुई थी 1978 में रशिया में, ठीक है? उसमें तकरीबन 134 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था। उसके अलावा बहुत सी वॉलंटरी एजेंसीज़ थी जिनको बेसिकली वहाँ बुलाया गया था एक रिवोल्यूशनरी अप्रोच के लिए, कि ये रिवोल्यूशनरी अप्रोच लानी है हमने हेल्थ केयर के अंदर। फातिमा ने क्या कहा है? यस मैम, कम्युनिटी में पढ़ा था कि सब लोगों को केयर प्रोवाइड की जाए, रूरल एंड अर्बन एरिया। ठीक है फातिमा, आपको जो पॉइंट याद था आपने शेयर किया, ठीक है। अच्छा, रिवॉल्यूशनरी का क्या मतलब होता है बेटा जी? रिवॉल्यूशन का मतलब होता है कि कोई नई चीज़ लेके आना, नई चीज़ भी इस तरह की कि वो कोई इस तरह की चीज़ ना हो कि हर शख्स, आई मीन एक कॉमन सी चीज़ हो, हर शख्स उसके बारे में कोई न्यू आइडियाज़ के साथ आना। ठीक है जी। मारिया ने आंसर किया, फोकस ऑन प्राइमरी हेल्थ केयर टू प्रमोट द हेल्थ फॉर ऑल पीपल। यस एग्जैक्टली, इसका फोकस प्राइमरी हेल्थ केयर था, ठीक है। तो इतने सारे लोग, इतने सारे कंट्रीज़, उनकी जो गवर्नमेंट्स थी वो मिलकर बैठी, बहुत सारे वॉलेंट्री एजेंसीज़ थी वो मिलकर बैठे, सब मिलकर इसलिए बैठे कि एक रिवोल्यूशनरी अप्रोच उन्होंने यूज़ करनी थी। रिवोल्यूशनरी अप्रोच उन्होंने यूज़ करनी थी फॉर द हेल्थ केयर, यानी जो हमने लोगों को हेल्थ केयर प्रोवाइड करनी है, हेल्थ के ऊपर बेसिकली फोकस था और ये स्टार्ट किया गया था। द अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस कॉल्ड फॉर एक्सेप्टेंस of the WHO goal for health for all by the year 2000। जो अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली, जो अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली, वो बुलाई क्यों गई थी? वाई इट वॉज कॉल्ड फॉर, कि जो WHO ने एक जो हेल्थ के लिए, लोगों की हेल्थ के लिए WHO ने एक गोल बनाया था जिसका नाम था हेल्थ फॉर ऑल बाय ईयर 2000। के उनका ये मकसद था इस गोल का कि 2000 ईयर जब स्टार्ट होगा उस वक्त तक लोगों को, जैसे हमें नाम से समझ आ रहा है कि हेल्थ फॉर ऑल, एटलीस्ट प्राइमरी हेल्थ केयर हर शख्स के पास अवेलेबल होगी, हर शख्स के लिए प्राइमरी हेल्थ केयर एक्सेसिबल होगी ईजिली। ये डब्ल्यू का गोल था हेल्थ के लिए, और इसी गोल को अचीव करने के लिए अल्मार्ट कॉन्फ्रेंस कॉल की गई थी, बुलाया गया था, एंड प्रोक्लेम्ड प्राइमरी हेल्थ केयर एज अ वे टू अचीविंग हेल्थ फॉर ऑल। और साथ साथ उन्होंने एक चीज़, एक इस गोल के अंडर एक और मतलब इस गोल को अचीव करने के लिए उन्होंने एक क्लेम किया था कि जो प्राइमरी हेल्थ केयर है, दैट विल बी द पॉइंट, दैट विल बी द आवर ऑब्जेक्टिव, जिसके थ्रू हमने इस गोल को अचीव करना है। हेल्थ फॉर ऑल बाय ईयर 2000 के गोल को हमने अचीव करना है, ठीक है जी। यानी हेल्थ फॉर ऑल के ज़रिए हम इस गोल को अचीव करेंगे। The Alma-Ata Conference defined primary health care। अब Alma-Ata Conference में प्राइमरी हेल्थ केयर को डिफाइन किया गया। प्राइमरी हेल्थ केयर की क्या डेफिनेशन वहाँ पे प्रेजेंट की गई? इट वाज primary health care is essential health care which is based on practical, scientifically sound, and socially acceptable methods and technology, made universally accessible to the individuals and families in the community.
through their full participation and at a cost the community and country can afford to maintain at every stage of their development in the spirit of self determination. अच्छा, अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस में जो प्राइमरी हेल्थ केयर को डिफाइन किया गया था, उसकी जो डेफिनेशन है, इतनी लंबी चौड़ी डेफिनेशन है, लेकिन याद रखिएगा प्राइमरी हेल्थ केयर की ये जो अल्मा आटा कॉन्फ्रेंस में डिफाइन की गई थी डेफिनेशन, ये हर एक स्टूडेंट को वर्ड टू वर्ड याद होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें बिल्कुल कोई रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये पूरी डेफिनेशन अभी मैं आपको इसका एक एक लफ्ज़ आपको मैं डिटेल में समझाऊंगी। आपको इस पूरी डेफिनेशन को याद करने के साथ साथ उसकी अंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए कि बेसिकली प्राइमरी हेल्थ केयर होती क्या है। प्राइमरी हेल्थ केयर सबसे पहले तो ये कि ये इसेंशियल हेल्थ केयर है। सबसे पहली बात ये कि जो प्राइमरी हेल्थ केयर है वो इसेंशियल हेल्थ केयर है, मतलब ज़रूरी हेल्थ केयर है। जैसे होता है ना कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ज़िंदगी में बहुत ही ज़रूरी होती हैं। अब जैसे फूड है, वाटर है, एयर है, उसके बगैर क्या आप ज़िंदगी का तसव्वुर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो ये हमारी लाइफ के लिए, हमारे सर्वाइवर के लिए इसेंशियल चीज़ें हैं, ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है। लग्जरियस कपड़े, बहुत अच्छा सा बेड हो सोने के लिए, सबके पास एक गाड़ी हो, पर्सनल कन्वेंस हो, ये सारी चीज़ें इसेंशियल में नहीं आती, क्योंकि इसके बगैर भी तो बहुत सारे लोग जी रहे हैं ना, जिनके पास अपनी पर्सनल कन्वेंस नहीं है, हर शख्स के पास तो नहीं होती। तो कुछ चीज़ें लाइफ के लिए जिस तरह से एसेंशियल होती हैं और कुछ नॉन एसेंशियल होती हैं, यानी जिनके बगैर हम काम कर सकते हैं। तो एसेंशियल जिस तरह से लाइफ में कुछ चीज़ें एसेंशियल और नॉन एसेंशियल होती हैं, इसी तरह से हेल्थ केयर में भी कुछ चीज़ें एसेंशियल और कुछ चीज़ें नॉन एसेंशियल हो सकती हैं। तो प्राइमरी हेल्थ केयर में एसेंशियल हेल्थ केयर, प्राइमरी हेल्थ केयर वो यानी एसेंशियल हेल्थ केयर है, यानी एटलीस्ट हर शख्स के पास प्राइमरी हेल्थ केयर तो होनी ही चाहिए, बेशक सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर ना भी हो। तो प्राइमरी हेल्थ केयर जो है दैट इज़ बेसिकली इसेंशियल हेल्थ केयर, बहुत ज़रूरी हेल्थ केयर है, विच इज़ बेस्ड ऑन किस चीज़ पे बेस कर रही है प्राइमरी हेल्थ केयर? प्राइमरी हेल्थ केयर बेस कर रही है ऑन प्रैक्टिकल साइंटिफिकली साउंड, यानी जो भी प्रैक्टिसेस हैं, जो भी मेथड हम यूज़ करेंगे, जो भी तरीक़ा कार हम हेल्थ केयर प्रोवाइड करने के लिए यूज़ करेंगे, सबसे पहले तो वो प्रैक्टिकल होना चाहिए। यानी अगर हम एक जगह पे आईवी कैनुलेशन करना चाह रहे हैं पेशेंट्स को, अपनी प्राइमरी हेल्थ केयर का हिस्सा है ना, उसे नीड है। अगर हम आईवी कैनुलेशन करना चाह रहे हैं तो वो प्रैक्टिकल उसी सूरत में होगा जब हमारे पास ऐसे स्टाफ मौजूद होंगे जो आईवी कैनुलेशन अच्छे से परफॉर्म कर सकें, ठीक है। तो वो मेथड्स इस्तेमाल करने हैं, वो मेथड प्राइमरी हेल्थ केयर का हिस्सा होंगे जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल होंगे, जो कि प्रैक्टिकल होंगे, सबसे पहली बात। दूसरी बात, दे वुड बी साइंटिफिकली साउंड, जो भी मेथड्स आप प्राइमरी हेल्थ केयर प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल करेंगे दे शुड बी साइंटिफिकली प्रूवन, यानी उनकी कोई ना कोई साइंटिफिक एविडेंस मौजूद होना चाहिए, ठीक है जी। एंड दे शुड बी सोशली एक्सेप्टेबल, अब जो मेथड्स आप यूज़ कर रहे हैं वो सोसाइटी के लिए भी एक्सेप्टेबल होने चाहिए। एक छोटी सी एग्जांपल यहाँ पे आपको दूंगी समझाने के लिए। जैसे हमें पता है हम सोसाइटी में रहते हैं, सोसाइटी में डिफरेंट किस्म के लोग रहते हैं, डिफरेंट किस्म के कल्चर से वो ताल्लुक़ रखते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग उनकी डिफरेंट नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ होती हैं। तो अगर कोई ऐसी सोसाइटी है जहाँ आप प्राइमरी हेल्थ केयर प्रोवाइड कर रहे हैं, वहाँ अगर वहाँ के लोग, उनके ये नॉर्म्स हैं उस सोसाइटी का कि वहाँ के लोग अपने घर की ख़वातीन को किसी मेल डॉक्टर को चेकअप करवाना पसंद नहीं करते, तो अगर आप वहाँ पे ये ट्रेंड शुरू कर देंगे, यानी मेल डॉक्टर्स को अपॉइंट करना शुरू कर देंगे फॉर ईच एंड एवरी वन, मेल और फीमेल पेशेंट को देखने के लिए, तो लोग कभी भी आपका वो जो आपने वहाँ पे हेल्थ केयर प्रोवाइड करने के लिए डॉक्टर्स को अपॉइंट करना शुरू कर दिया, तो वो बिल्कुल यूज़लेस होगा, सोशली वो एक्सेप्ट ही नहीं करते इस बात को, तो वो मेथड, वो तरीक़ाकार सोशली एक्सेप्टेड नहीं है। सो प्राइमरी हेल्थ केयर, हमें एक तो ये बात समझ आ गई कि प्राइमरी हेल्थ केयर एसेंशियल हेल्थ केयर होती है, यानी ज़रूरी हेल्थ केयर होती है, और उसमें जो मेथड्स हम इस्तेमाल करते हैं वो ऐसे होने चाहिए कि प्रैक्टिकली हम उसे परफॉर्म कर सकें, वो साइंटिफिकली साउंड होने चाहिए, और वो सोशली एक्सेप्टेबल होने चाहिए, यानी सोसाइटी उन तमाम मेथड्स को एक्सेप्ट कर सके।
اینڈ ٹیکنالوجی میڈ یونیورسلی ایکسیسیبل. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو بھی ٹیکنالوجی ہے، جیسے اگزامپل کارڈیک مانیٹرز ہیں، وینٹیلیٹرز ہیں، اور دوسری ڈیوائسز یوز ہوتی ہیں، تو یہ ہوتی ہے ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی جو بھی ہے اس کو آپ نے یونیورسلی ایکسیسیبل بنانا ہے. یعنی اگر کارڈیک مانیٹرز ہیں تو پوری دنیا میں ہر شخص کے پاس کارڈیک مانیٹر موجود ہونے چاہیے. ہر ہاسپٹل میں پوری دنیا میں وینٹیلیٹرز کی جہاں جہاں ضرورت ہے وہ موجود ہونے چاہیے. تو ٹیکنالوجی کو یونیورسلی ہر شخص کے ایکسیس میں پہنچانا ہے آپ نے، یعنی ہر شخص اس تک پہنچ رکھتا ہو. ٹو دا انڈیویجول اینڈ فیملیز ان دا کمیونٹی. یہ ساری چیزیں اوبویسلی فوکس ہمارا انڈیویجول اور فیملی ہے کمیونٹی کے اندر، بٹ فل پارٹیسپیشن اس ساری چیزوں کے لیے، یہ جو ہم پرائمری ہیلتھ کیئر پرووائڈ کر رہے ہیں اس سب میں فل پارٹیسپیشن کمیونٹی کی ویزیبل نہیں ہے. اب آپ یہ سمجھیں گے کہ شاید ٹیکنالوجی پرووائڈ کرنا تو میم کارڈک مانیٹرز پرووائڈ کرنا ایک رورل کمیونٹی کس طرح سے پرووائڈ نہیں. مطلب یہ ہے کہ کمیونٹی کی پارٹیسپیشن اس سینس میں ہوگی کہ اگر کوئی انہیں فیسلٹیز پرووائڈ کی جا رہی ہیں تو وہ اس کو اون کریں، اسے ایکسیپٹ کریں، اس کی حفاظت کریں، اس کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے جی. یعنی اگر ہمیں کوئی فیسلٹیز پرووائڈ کی جا رہی ہیں تو ہم بھی اپنی طرف سے پارٹیسپیٹ کریں. سو کمیونٹی کی پارٹیسپیشن ضروری ہے، اس کے بغیر پرائمری ہیلتھ کیئر کمپلیٹ ہی نہیں ہو سکتی. اینڈ ایٹ a cost the community and country can afford. اور یہ جو آپ نے پرووائڈ کرنی ہے کمیونٹی کو، وہ آپ نے کسی بھی ایسی، یعنی جیسے میں نے آپ کو بتایا نا ٹیکنالوجی ہے، پھر آپ پریکٹیکلی میتھڈ استعمال کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو جو اسٹاف کی ہائرنگ چاہیے، یہ ساری چیزیں ایسی کاسٹ پر، اتنی قیمت پر آپ نے دینی ہے کہ کمیونٹی اس کو افورڈ کر سکے، یا اگر کوئی ملک ہے، کوئی کنٹری ہے، وہ اس کو افورڈ کر سکے. یہ ساری پرائمری ہیلتھ کیئر میں جتنی بھی میتھڈز یوز ہو رہے ہیں، ٹیکنالوجیز یوز ہو رہی ہیں، یہ ساری چیزیں اس کاسٹ پر دینی ہے کہ یہ نہ ہو کہ آپ اتنی مہنگی چیزیں پرووائڈ کریں کہ کمیونٹی اس کو خرید ہی نہ سکے. اگر کمیونٹی یا کنٹری کے لوگ اپنے ہاسپٹلس کے لیے ان چیزوں کو خرید، ریکوائرمنٹ جو آپ کی ڈیفینیشن کی ریکوائرمنٹ ہے پرائمری ہیلتھ کیئر کی، کیا وہ فلفل ہو جائے گی؟ کبھی بھی فلفل نہیں ہوگی. اچھا، اور ایٹ آف ڈیولپمنٹ جی وہ ان چیزوں کو آسانی سے خرید سکیں اپنی کسی بھی ڈیولپمنٹ کے اسٹیج کے اوپر. یعنی وہ اگر جیسے جیسے پرائمری سے سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے جو ہے نا یا ٹرشری ہیلتھ میں، تو ان کے لیے چیزیں اتنی زیادہ مہنگی کر دی جائیں کہ وہ اس کو پھر افورڈ ہی نہ کر سکیں. تو ہر اسٹیج کے اوپر اپنے ڈیولپمنٹل اسٹیج اپنے اسی طرح سے مینٹین رکھنا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اس کو افورڈ کر سکیں. ان دا دور ہیں کمیونٹی ہونا چاہیے سیلف ڈٹرمینیشن. وہ خود کو جانے کہ ان کی دے آر ہیومن بینگ، انہیں ضرور یہ چیزیں ضرورت ہیں، ان کا خود سے یہ اسپرٹ ہونی چاہیے خود کو جاننے کی، خود کو سمجھنے کی. اوکے، سو تو نہیں گئے؟ کوئی میسج نہیں آ رہا، کچھ نہیں آ رہا. کافی لمبی ڈیفینیشن تھی جس کو سمجھانا ضروری تھا. ذرا کچھ پتا تو چلے. سو رہے ہیں کیا؟ ہیلو اسٹوڈینٹس. سو رائش کے جو ہے essential ہے چاہیے، سائنٹیفکلی ساؤنڈ ہونے چاہیے اور سوشلی ایکسیپٹیبل ہونے چاہیے. اس میں جو ٹیکنالوجیز یوز ہوں وہ پوری دنیا کے لیے ایکسیسیبل ہونا چاہیے. اس میں ہر انڈیویجول، ہر فیملی جو ہے فل پارٹیسپیٹ کرے خود سے، اور ایسی کاسٹ پر چیزیں اویلیبل ہوں جو کمیونٹی اور کنٹری کے لوگ ایزیلی افورڈ کر سکیں. اور جو کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کے اندر ہائی اسپرٹ ہونی چاہیے اباؤٹ دیئر سیلف ڈٹرمینیشن. کلیئر ہو گیا سب کو پی ایچ سی کی ڈیفینیشن؟ کوئی کوشچن، کوئی کوئری ہے یہاں پر؟ اوکے ٹھیک ہے.
प्राइमरी है वैलिड फॉर ऑल कंट्रीज। जो प्राइमरी हेल्थ केयर जाहिर है डब्ल्यू का गोल था, हेल्थ फॉर ऑल था, ये नहीं है कि किसी एक कंट्री की बात हो रही है, नहीं, प्राइमरी हेल्थ केयर जो है वो इक्वली एक बराबरी के पॉइंट ऑफ व्यू से तमाम कंट्रीज़ के लिए बिल्कुल इक्वल, तमाम कंट्रीज़ के लिए हमने प्राइमरी हेल्थ केयर के ऊपर काम करना है। ऑल दो इट टेक्स वेरिंग फॉर्म इन ईच ऑफ देम, यानी थोड़ी बहुत चेंजेस अकॉर्डिंग टू देयर कंट्रीज रिक्वायरमेंट वो हो सकते हैं। अब जैसे एक एग्जांपल है पाकिस्तान की, पाकिस्तान का कंट्री है, उसमें जो प्राइमरी हेल्थ केयर की रिक्वायरमेंट्स हैं जाहिर है वो कुछ और होंगी, जो आउट ऑफ कंट्रीज़ हैं उनकी कुछ और होंगी। कौन सा एग्जाम मारिया तो फैल, अभी तो बेटा फिलहाल आप लोगों की क्लास स्टार्ट हुई है ना, ये तो बाकी परेशान मत हो, उसको समझा कीजिए, समझ कोशिश कीजिए, ठीक है। हाँ जैसे मैं आपको बता रही थी कंट्री टू कंट्री वेरी करता है, इवन पाकिस्तान के ही टीम देखें तो उसकी कुछ रिक्वायरमेंट और होंगी प्राइमरी हेल्थ केयर के पॉइंट ऑफ व्यू से, दूसरी सिटी की रिक्वायरमेंट, एक ही कंट्री के अंदर इस तरह से रिक्वायरमेंट चेंज हो सकती हैं, तो आप सोचें कि डिफरेंट कंट्रीज में कितना ज़्यादा डिफरेंस होगा। Concept of primary health care has been accepted by all countries as the key to the attainment of health for all। अब ये जो प्राइमरी हेल्थ केयर का कॉन्सेप्ट था, अच्छा ठीक है मारिया, अभी तो एक ही लेक्चर यूनिट कंप्लीट हुआ है आपका, क्यों परेशान हो रही हैं। अच्छा, जो प्राइमरी हेल्थ केयर का कॉन्सेप्ट था, जितने भी कंट्रीज वहाँ पे सब पार्टिसिपेट कर रहे थे, और उसके अलावा भी तमाम कंट्रीज़ ने कि ये जो डब्ल्यूएचओ ने गोल बनाया है प्राइमरी हेल्थ केयर का, ये तमाम लोगों ने इसे एक्सेप्ट किया, और तमाम दुनिया के लोगों ने अपने हेल्थ फॉर ऑल का जो प्रोग्राम बनाया था इसको एक्सेप्ट किया था एज एन इंटीग्रल पार्ट, यानी एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट उन्होंने इसको जो है बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट समझा था, और बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट अपने जो कंट्री के हेल्थ सिस्टम है उसके बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट के तौर पर इस चीज़ को एक्सेप्ट किया था सबने। एलिमेंट्स या कंपोनेंट वाइज एंड कम्युनिटीज, द अल्मा अटा डेक्लेरेशन has outlined 8 essential components of primary health care। Although जो प्राइमरी हेल्थ केयर है, ये बात मैंने आपसे पहले डिस्कस कर ली कि प्राइमरी हेल्थ केयर के जो मोर स्पेसिफिक जो सर्विसेज हो सकती हैं वो तो वेरी कर सकती है ना, कंट्री टू कंट्री, कम्युनिटी टू कम्युनिटी वेरी कर सकती हैं, लेकिन कुछ कम्युनिटी जो सेम थे प्राइमरी हेल्थ केयर के हवाले से, वो क्या क्या थे, वो एलिमेंट्स ही मैंने एक न्यूमोनिक बनाया है। एजुकेशन फॉर हेल्थ, यानी हेल्थ से रिलेटेड एजुकेशन, दो के हेल्थ से रिलेटेड भी एजुकेशन दी जाए, और एजुकेशन फॉर हेल्थ, अच्छी हेल्थ के लिए एजुकेशन भी ज़रूरी है। ज़ाहिर के होते हैं वो बीमार ही नहीं होते, नहीं, लेकिन जो लोग पढ़े लिखे होते हैं वो कम से कम बातों को अंडरस्टैंड करते हैं, हाइजीन का ख्याल रखते हैं, क्या चीज़ सही है उनकी सेहत के लिए, क्या चीज़ सही नहीं है उसका ख्याल रखते हैं, मतलब अपनी ख़ुद को जो है प्रिवेंट भी करते हैं डिजीज़ से, और अगर बीमार हो जाएं तो जल्दी क्योर भी हो जाता है। और प्लस ये ज़ाहिर है एजुकेशन लेवल जिसका जितना अच्छा होता है उसका जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो भी अच्छा होता है। जब आपका इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा होता है तो आपका लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा होता है, जब आपका लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा होता है, नीट एंड क्लीन एनवायरनमेंट होता है सब कुछ, तो आपकी सेहत भी अच्छी। सो एजुकेशन फॉर हेल्थ, यानी सबके लिए प्राइमरी हेल्थ केयर का जो अब कॉमन एलिमेंट्स थे जो स्पेसिफिक नहीं थे सबके लिए, तो वो यही थे कि सबसे पहले एजुकेशन है, एजुकेशन सबके लिए ज़रूरी है। देन लोकली एंडेमिक डिजीज़ कंट्रोल, यानी लोकल कम्युनिटी लेवल पे कहीं भी अगर पेंडेमिक या पहले तो एंडेमिक डिजीज़ कोई भी आती है, यानी लोकली कोई अगर किस तरह की बीमारी फैलती है तो उन डिजीज़ को किस तरह से कंट्रोल करना है, ये एक एलिमेंट था, गोल था कह सकते हैं आप। एंड उसके बाद था एक्सपेंडेड प्रोग्राम फॉर इम्यूनाइजेशन, ये जो ईपीआई प्रोग्राम है हमारा उसके ऊपर फोकस किया गया, ये
کہ جی ہیلتھ فار آل کے لیے ایجوکیٹ کہ ہم انڈیمک ڈیزیزز کو کنٹرول کریں تو ہم اپنی جو ہے ہیلتھ فار آل بائی ایئر 2000 کو پاسبل کر سکیں گے. پھر اس کے بعد تھا کہ اگر ای پی آئی پروگرام کو صحیح سے ہم نے فالو کیا تو ہم اپنی جو لوگ ہیں ان کو ہیلتھ فار آل یعنی سب کے لیے ہیلتھ جو ہے وہ پاسبل ہو سکے گی ایسی کنڈیشن میں. دین میٹرنل اینڈ چائلڈ ہیلتھ انکلوڈنگ رسپانسبل پیرنٹہڈ. اس کے بعد تھا کہ میٹرنل اور چائلڈ ہیلتھ سب سے امپورٹنٹ چیز کہ مدر اور جو پیدا ہونے والے بچے ہیں ان دونوں کی صحت, ان دونوں کی ہیلتھ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہم مدرس کی یعنی مورٹیلٹی ریٹ, میٹرنل مورٹیلٹی ریٹ اور انفنٹ مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ اب اس ڈیٹیل میں ہم سارا اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے تو ون بائی ون جو ہے اس کو میں ڈسکس کرتی جاؤں گی. ٹھیک ہے جی. پھر ہم اس کو ڈیٹیل میں بعد میں پڑھیں گے. اس کے بعد تھا ہاں میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ میٹرنل اور انفینٹ مورٹیلٹی ریٹ اتنا زیادہ ہے تو آبویسلی میٹرنل اور چائلڈ کی اگر ہیلتھ کے اوپر ہم فوکس کریں گے, ان کی ہیلتھ اچھی ہوگی تو ہم ہیلتھ فار آل اچیو کر سکیں گے. اس کے بعد ایسینشیل ڈرگس یعنی جو پرائمری یعنی اگر کسی کو کچھ ہو جاتا ہے جیسے پیناڈول کی ایگزامپل ہے, او آر ایس کی ایگزامپل ہے, اس طرح کی چیزیں جنرلی جو بہت ہی ایسینشیلز ہوتی ہیں آپ خود سے نہ بھی کہیں تو ایٹ لیسٹ اگر رورل کمیونٹیز ان کی ڈسپینسریز میں یہ چیزیں موجود ہونی چاہیے, انہیں ہم ایسینشیل ڈرگس کہتے ہیں جو کہ بہت ضروری ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آ جاتا ہے نیوٹریشن. بہت ضروری ہے, نیوٹریشن کے بغیر ہیلتھ نہیں ہے, کسی بھی ہیلتھ پاسبل نہیں ہے نیوٹریشن کے بغیر. ٹھیک ہے جی. تو جیسے نیوٹریشن اچھی ہوگی, ایگزامپل ہے اگر ایک مدر کی نیوٹریشن اچھی ہوگی تو جو بچہ پیدا ہو اس کی الٹیمیٹلی نیوٹریشن ریکوائرمنٹس پوری ہوں گی آلریڈی. جب اگر اس کی نیوٹریشن ریکوائرمنٹ تو انفینٹ اس کے جو مورٹیلٹی کے چانسز ہے وہ کم ہوتے جائیں گے. اسی طرح سے ایک ڈیتھس ہو جاتی ہیں, اس میں بہت بڑا رول یہ ہوتا ہے بلڈ ڈیفیشنسی کا. تو بلڈ ڈیفیشنسی کیوں ہوتی ہے؟ اگر کسی کا نیوٹریشن لیول اچھا ہوگا تو اس کو بلڈ ڈیفیشنسی نہیں ہوگی. سو نیوٹریشن از آلسو این ایلیمنٹ جسے ہم اگر کمپلیٹ کریں گے دین وی ول بی ایبل ٹو فلفل آور گول وچ از ہیلتھ فار آل بائی 2000. اس کا مقصد بیسیکلی ہیلتھ فار آل مطلب یہ ہے کہ ایئر 2000 جب شروع ہوگا تو اس وقت ہماری پوری دنیا کے تمام لوگ ہیلدی ہوں گے, صحت مند ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اٹ واز اب تو 2020 ہو چکا بٹ اسٹل ہیلتھ فار آل بائی 2000 جو ہے وہ اچیو نہیں ہو سکتا. اوکے. ٹریٹمنٹ آف کمیونیکیبل اینڈ نان کمیونیکیبل ڈیزیزز. اس کے علاوہ جتنی بھی بیماریاں ہیں جو کہ کمیونیکیبل ہیں یا نہ کسی ایک شخص سے دوسرے شخص کو لگ سکتی ہیں یا پھر نہیں لگ سکتی, جیسے ہیریڈیٹری ڈیزیزز ہوتی ہیں, بہت ساری فیملیز میں چل رہی ہوتی ہیں بہت ساری ڈیزیزز. تو اس طرح کی جو بھی ڈیزیزز ہیں ان کی جو ہمارا ایلیمنٹ ہے دیٹ از سیف واٹر اینڈ سینیٹیشن. یعنی جو واٹر ہے, سیف واٹر سپلائی, جو پینے والا پانی ہے وہ صاف پانی کی سپلائی کو انشور کرنا کہ لوگوں کو پینے کے لیے صاف پانی ملے. اینڈ سینیٹیشن کا مطلب یہ ہے کہ کنٹامینیشن نہ ہو واٹر کی, کہیں پانی کھڑا نہ ہو, اور اگر کوئی ایسا خراب واٹر ہوتے ہیں پینے والے پانی میں جو ہے اس طرح سے آپس میں مکس. سینیٹیشن آپ کو پتہ ہے نا, بیسیکلی سینیٹیشن یہ ہوتا ہے کہ جو گھر کا ویسٹ کا پانی اس طرح کی چیزیں وہ اس کا اچھا سا ڈرین آؤٹ ہونا چاہیے, یعنی وہ آپ کے سیف واٹر کو کنٹامینیٹڈ نہ کرے. تو دونوں چیزوں کو سائڈ بائی سائڈ لے کے چلنا, اگر آپ کی سینیٹیشن اچھی ہوگی تو ہی آپ اپنے واٹر کو سیف کر سکیں گے نا. تو یہ آپ کے ایلیمنٹس ہے پرائمری ہیلتھ کیئر کے, ان کو جو ہے ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. اچھا, ماریا توفیل, واشیورکر اینڈ مراسمس. جی ہاں بالکل ماریا توفیل, یو آر رائٹ. واشیورکر اینڈ مراسمس یہ دونوں جو کیسز ہیں بچوں میں جو کامن ہے, دیز آر ڈیو ٹو لیک آف نیوٹریشن. بالکل یو آر رائٹ. ٹھیک ہے جی. تو ہم نے آج پرائمری ہیلتھ کیئر پڑھا. پرائمری ہیلتھ کیئر کیا ہوتا ہے؟ پرائمری ہیلتھ کیئر کی ہم نے وہ ڈیفینیشن پڑھی جو الما اٹا کانفرنس میں ڈیفائن کی گئی تھی, اسے ہم نے ڈیٹیل میں پڑھا. اس کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ڈیفینیشن کی وہ میں نے آپ کو سمجھائی. اس کے بعد ہم نے نیکسٹ پڑھا کہ جو پرنسپل
کیا ہے کامن ایلیمنٹس. ویسے تو خیر جو اسپیسیفک سروس ان کی ہم بات نہیں کر رہے, اسپیسیفک سروسز تو ویری کر سکتی ہیں فرام کنٹری ٹو کنٹری, لیکن جو کامن چیزیں ہیں جو یعنی پوری دنیا کے ہر کنٹری میں ہر گورنمنٹ کو ان پرنسپلس کو فالو کرنا ہو, الماٹا کانفرنس دیٹ واز ہیلتھ فار آل بائی ایئر 2000. ٹھیک ہے جی, تو وہ ایلیمنٹس ہم نے یہی پڑھے کہ ایجوکیشن, انڈیمک ڈیزیزز کنٹرول, ای پی آئی پروگرام, میٹرنل اینڈ چائلڈ ہیلتھ اینڈ سیلیبلٹی, نیوٹریشن کے بارے میں پڑھا, کمیونیکیبل نان کمیونیکیبل ڈیزیزز کی ٹریٹمنٹ اینڈ سیف واٹر اینڈ سینیٹیشن. یس ماریا, تو فیل یو آر رائٹ, سول سسٹم کو پراپر ہو. 45 منٹس ہو چکے ہیں ہماری کلاس کے, اب ہم اٹینڈنس مارک کر لیتے ہیں. تمام اسٹوڈنٹ اپنے رول نمبر کے ساتھ پلیز اٹینڈنس مارک کروا دیجیے. کھلے آپ وہی تو جنہیں خبر نہیں ہے.
اوکے بیٹا جی، اٹینڈنس آپ لوگوں کی ہو گئی ہے. اچھا خوش نصیبہ، اب آئی ہیں آپ کی اٹینڈنس مارک کر دیتے ہیں. خوش نصیبہ رول نمبر 14. کوئی کوئری ہے بیٹا تو پوچھ لیجئے آج تک کے لیے. انشاءاللہ کل تو پھر ہولیڈے ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم اسے کنٹینیو کریں گے یہیں سے. کوئی کوئری ہے کسی اسٹوڈنٹ کی تو پوچھ لیجئے. کوئی کوشچن نہیں ہے کسی کا؟ اوکے چلیں پھر، بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے بیٹا جی، ٹیک کیئر. اللہ حافظ.